अल्लाह सर फारूक जोड़ो और बराजी को साहिब बाबा मरकज का वजू शबी जुमे का वजू मुदारत का कलाम दे बाज़ खाला कोई जो है सो कोई चिदी सो कोई चिकमदी खुदा चकमल यो का कलाम दे स्टापदी तवज्जो बनवे लड़की के रही सड़ीबा चिकमदी डी बचावरतीला चिकमदी मो आया अगर तवील का सोक में तनी उसकी चिकमदी वो बदल द चिकमदी कसोक में तनी उसकी चिकमदी वो बदल द चिकमदी सोक शब्द ज़ाहिर तब मसला कि मुकर्रर और खतीब अपने अर्थ में गर्क हो पसीने में शराबूर हो और उशरी के मुसलमान कस से मस भी न हो और गिरे कागज की तरह भी नबर क्योंकि न तो कोई गिरे कागज पर लिखता है न कोई गिरे कागज को जलाता है तो तवज्जो कायनात इनक़िलाब संग्राम सब पहले और तौहीद को भी असास मौजूद हर इंसान अमन वाली कायनात की इनक़िलाब वाली ता इनक़िलाब संग्राम हर जमात हर तंजीम हर मसलक हर ज़हन हर सोच हर जमात वाला हर पार्टी वाला दावत पैगाम को तवज्जो वाला दुनिया का कुरान नूर आ गई दुनिया का ज़माना पैगंबर तालीमात नूर आ गई दी दुनिया का हदीस नूर आ गई रंजमाओ दावाई कुरान और हदीस तेसर में इनक़िलाब राजी करे जो कुरान नूर आ गई हदीस नूर आ गई नबी आखिर ज़मान नूर आ गई खबर है ज़माने को तारीख की किताबों में हुई ज़माने जाहिलियत ज़माने जाहिलियत और कौम तो कौम जाहिलियत हुई अब चार सदा के शेख अजब से तशरीफ फरमाओ दागी पर मौजूद है कि मैं एक जुमला भी लिवा अंत का जुमला है मुझको जोशा ताबीर जाहिलियत तो खबरी जरीश की ताज़री खबरी खबर की कि पाकिस्तान नया तो नए पाकिस्तान में कुछ नए बातें होनी चाहिए पुराने पाकिस्तान में परिंदे उड़ते थे नए पाकिस्तान में पेट्रोल डीजल और सीएनजी उड़ रहा पाकिस्तान नया है तो कुछ बात नहीं होनी चाहिए सुनो कल ज़माना की दुनिया तनों आ गई खल कोई तो जाहिलियत तो ज़रा खबर खत्म जाहिलियत तो न वची से खलक खत पोइद और दासे पोइद जितदीर ना खलक न सन पोइगी दासो न दास्तान न सर चलना खलक खत पोइद क्या रे न पोइद दा खबर क्या करेगा चला दो खलक न पोइद هذا دور خلق بويده خواي بويده بويده بس الدنيا هذا سرمن جاهل پیغمبر تعلیمات جاهل هذا سرمن جاهل القرآن جاهل واي الدنيا بويده الدنيا الشاعران موجود شعر और शायरी ज़मान पर नौखान मौशर के खुशाल खान खटक मौजूद थी هذا शेर लो पूरा खुशाल खान खटक हुई जिहालत तू रखियारो इल्म रहा जिहालत तू रखियारो इल्म रहा तराना ने जिसको की खाती रख मौलाना जिसको की खाती रख तराना ने जिसको की खाती रख और मदर रहमान बाबा मज़ार सरफा की मदरसा तबलीग कुरान व सुन्नत की किताबी इन शायरान मौजूद थी रकम शायरान मौजूद थी हमारा दौर की खबरी तेरे न कोई शेर और शायरी के दागा दौर खलक तुम शेर खाना खाने को दो शेर मेरा सुरत पूरी दुनिया में चैलेंज हुआ तारीख शेर आगे चैलेंज चतुर कवरी تخويت على الجاهلية استقبل في ذلك استقبل مدرسة سبع نوع النقم كم نجد العربي أدب سكي سبع نوع النقم الجاهلية الجاهلية كدول كتاب استعزي متعربي استعزي اسكالي और एजुकेशन क्वालिफिकेशन लियाकत काबिलियत और तवाइफ सुनो अबू जहल भी 2021 वाला नहीं याद हो अबू जहल भी नहीं
ابو جهل نالج وګوره دا نه ځان وشوه ایجوکیشن د ابو جهل تعلیم وګوره سنو ابو جهل ایکسپیرینس وګوره حاجي صاحب سنو د مدینه منورې نه قافله راغله مکې مکرمه ته هغه وخت مدینه نه وایي اسرف د رسولو قافله چې راغله په مکه مکرمه کې ساعات لمحات اوقات عرصات مدت زمانه وخت تېر کړ څوک چې یو ځای وخت تېر کړي د قدمونو اقدام نشانات دي که نه قافلې والا کجورو پورې هډوکي وغورځول وواستول څه وایرتول خپله پښتو راته ښایي وایرتول کجورې هډوکي وغورځول قافله واپس راغله ابوجهل جنګ دوستانو څخه حاجي صاحب حرکي توجه ضروري هېڅ نه دا پهله تمهید دی زه دیوبند راځم نو په تمهید راځم ابو جهل راغی ملګرو ته وی اقدام علامات نشانات یې بدل کجورې هډوکي راواغسته صحت والو टेक्नोलॉजी वालों 2021 वालों जाओ देखो अबू जहल मालिक एक्सपीरियंस क्वालिफिकेशन सुनो कजूरे अडू की आवाज लट पलट कर वायलो अबू जहल पर मरगुन में हुई वो दी कजूरे दे अडू की तो पूरे कल तक कजूरे दे अडू की दादा मक्के को करना आगा वक्त मदीने मुनव्वरी कजूरे अडू की दादा मदीने मुनव्वरी दे قافله راغلې وه د مدینې منورې نه ابو جهل د کجورې د هډوکي نه د ملک پته لګوي ستا ساینس او ټکنالوجي تا ته د کجورې د هډوکي نه دا پته لګوي چې دا د کوم ملک کجوره څه مزل وایي لګوي تا ادراک کولی شي تا پہچان کولی شي تا معلومات کولی شي تم بھی کوئی لگاتے ہو کتوں کے ذریعے कुत्तों के जरिए इसको फरमाने मालूम है शुक्र बताओ फरीदी फकीह अल-असर मुफ्ती फरीद रहमतुल्लाह बताओ कि मेरी जिल्द नंबर 5 सफा नंबर 581 की कुत्तों के जरिए चोर और कातिल को मालूम करना किसी करीने से दुरुस्त तो हो सकता है ये शरअन भी नाजायज है कानूनन भी उसको कदर की चादर मालूम पाकिस्तान का राष्ट्रीय मनी जज राष्ट्रीय मनी जज पगला की जज दो गवाहन वाली और शरीयत के गवाह गवाहन वाली स्पीड में पाकिस्तान वो स्पीड कैसे ली है जिसे स्पीड चाहता था वही करना बदली करना स्पीड चाहता खाते बखाती नकद जल्दी मुझे स्पीड कैसे ली स्पीड स्पीड चाहता गलवी अब गली स्पीड चाहता कातिल अब कातिल नकद मुसलमानों ने पुख्तनों कैसे ली स्पीड पैसे को से स्पीड और स्पीड चाहता गलवी अब गली स्पीड चाहता कातिल अब कातिल नकद आधा दौर खलक स्पीड में बेहतर शुक्र बख्तर अल्लाह दिमाग और असला पाते कई उस पैसे ली स्पीड दिल के होने कहीं ना जब फख्श जब Jahusila, Rishawa, Makawe, Rishawa. Udah lima kalau sana pakai cuci pada alat kita cek masih kan full dance spinasi. Awak tu pilih apa kapau ki, kalau kita cek kita kisah spinasi. Sport apa? Sport. Apne banai burai anak. Cacu kurang berhauda, syariat berhauda, alim namanya berhauda, samanya berhauda, dia berhauda. Allah kawai di insanan khokal an'am sudi, sanawur, batar di. Allah, naya takbir, tajo khatm nabuwat, tawajjuh. Abu Jahal baca awal Ukhtu kim diri mari Ukhtu kim apara beki Ukhtu ki dachare ta bachu dachare ta khashnu dachare ta bushiyan dachare ta sutari Ukhtu kim chare ta minni Abu Jahal baca awal sama telag mutawajjih Kuche pamain mata Abu Jahal mazgur tui Laka muhan jirabi
دوی چې ګاس چاره واښه خوړلي دا ګیا دا واښه دا د مکې مکرمې نه دا ګیا دا واښه دا د مدینې منورې دي دلته چې کومه قافله راغلې وه دا د مدینې منورې نه راغلې وه ابوجهل ګوره د پچې نه پته لګي د علاقې پته لګي ورشه وایې ته راشه رباټۍ ورته یو سیرنج وینه ورکړه ورته زما وینه ټېسټ کړه زما د مرض تشخیص وکړه زما بیماري معلومه کړه تا ته رباټۍ ور ستا خو ملیریا ده بیا د رباټۍ ور خبر نه شي شیرې وانه یو سیرنج د چرګ نه واخلې چرګ نه او ورته رباټۍ ور ته وایې ته په جلتې کې زم په جلتې کې تا سره هم ټیم نشته ما سره هم ټیم نشته زم په منډه زم په منډه سیرنج چې وینه راوړه وایي دا وینه زما ده چا ده وایي دا ټېسټ ده رباټۍ ور چې وینه ټېسټ کړه تا ته وایي ستا خو ملیریا ده د نن رباټۍ د چرګ او انسان په وینه کې فرق نشي کولی د نن رباټۍ د چرګ او انسان په وینه کې ابوجهل د پچې نه پته لګي ته ډېر پوهېږې ابوجهل پوهېږې دا دومره د نوې سمج نه باوجود هغه دور کې امن نه امن میلیانې ژوندۍ ښخېدې خون ریزي وه دهشتګردي وه قتل او خارقاري وه هغه دور کې امن ما په اړه کې بیان کړو چې ما دا وویل خلک دومره په دنیا پوهېدل نو بیا امن ما یو کاکا اواز راکړ ما ته یې مفتي صاحب امن ځکه نو چې په هغه دور کې ملک نه و ما یې ټیک نه دپاره چینار ملک وي څه خلکو په فولکلور کې دا خبره پرته ده چې دا امن به یو ملکانان راولي دا امن به ماله خانان راولي دا امن به ماله وزیران راولي دا امن به ماله ډاکټران راولي دا امن به ماله انجینران راولي دا امن به ماله خیرنان راولي ما ته هغه وخت کې ملک نو ما ټیک دا دپاره چینار ملک وي ما ملک صاحب هغه وخت کې ملک هم موجود و د هغه نوم عبدالمطلب و که نه دا به د مسجد خدمت کې د مدرسې خدمت کې تبلیغي مرکز د پیر صاحب د خانقاه خدمت کې عبدالمطلب د خانقاهي خدمت کوو که نه کوو داسې ملک و ابرهان خانه کعبه منهدم کن خانه کعبه رنگ کن عبدالمطلب تن تنها یکدم شپږ لاکه فوج طرف ته ور روان شو ابرهان لرزه تاری شوه ما ملک صاحب دا ملک نو هغه دور کې داسې ملک د شپږ لاکه فوج مقابلې په یو سبحان الله چې ورورسېده ابرهان باندې لرزه تاری شوه خلکو نه پیله غلاګانې کړې ډېر چړۍ کولې عبدالمطلب ابرهان ورته عبدالمطلب خانه کعبه ړنګومه خانه کعبه منهدم کومه عبادت خانه ده تباه کوم ختمومه عبدالمطلب ورته غلا غلا